हेलो फ्रेंड्स, आई होप यू आर डूइंग वेल। मेरे देखने वालों और सुनने वालों और इस चैनल पे नए आने वालों को सनिया का सलाम। तो बढ़ते हैं हम आज के वाक़या की तरफ। वाक़या कुछ इस तरह से है। सरज़मीन अरब की सबसे अमीर और बावकार खातून आराम फरमा रही थी। ख्वाब में एक रूह परवर नज़ारा देखती हैं। क्या देखती हैं कि आसमान से आफताब इनके घर के आंगन में उतर आया है और इसके नूर से घर रोशन है। रोशनी और नूर इतना ज़्यादा होता है कि मक्का मुकरमा का कोई घर ऐसा ना था जो इस नूर की रोशनी से रोशन ना हुआ हो। इस खूबसूरत ख्वाब से जब वो बेदार होती हैं तो खुशगवार हैरत में मुब्तला होती कि बहुत अच्छा और अजीबोगरीब ख्वाब देखा मैंने। उन्होंने अपने तौर पे इस ख्वाब की तबीर निकालने की बहुत कोशिश की, मगर वो कोई भी नतीजा ना निकाल सकी। फिर उन्हें अपने एक चचाजाद भाई नौफिल बिन बरका का ख्याल आया, जो इस दौर का मशहूर आलिम था। अपने ख्वाब की तबीर के सिलसिले में आप अपने इस चचाजाद आलिम फाजिल शख्स के पास गईं और अपना ख्वाब सुनाया। बरका बिन नौफिल ने तवज्जो से ख्वाब सुना तो उसका चेहरा खुशी से रोशन हो गया। वो बोला, ये बहुत ही मुबारक ख्वाब है, और कहा, तुम नबी आखिरी ज़मां से शादी करोगी। मोज़िज़ खातून को बिल्कुल यकीन ना आया कि क्या आखिरी नबी मुझे अपनी ज़ौजियत में ले लेंगे। उन्होंने पूछा, इनका ज़ुहूर कब होगा? तो वर्का बोले, आसमानी किताबों के मुताबिक आखिरी नबी के ज़ुहूर का ज़माना यही है। ख्वाब की तबीर सुनकर आप वापस आ गई। ख्वाब की तबीर सुन के आपके अंदर खुशी और इंसबात की लहरें उठ रही थीं, क्योंकि वो इतनी बड़ी सादत का तसव्वुर भी नहीं कर सकती थी। कायनात की इस अजीम खातून का नाम हज़रत खतीजा बिन खुलैद रज़ी अल्लाह तआला अन्हा था, जो सरज़मीन अरब की अरबपति खातून थी। आप हसीन व जमील, आली नसब और सरज़मीन अरब की बहुत बड़ी रईसा थी। कुरैश के काबरीन व अशराफ आपको कई बार निकाह की दरख्वास्त कर चुके थे, लेकिन आप हर बार इनकार कर देती। आपकी विलादत 15 साल कबल आमुल फील कबीला बनो असद में हुई, जो कुरैश की एक नहायत मोअज़्ज़ज़ शाख थी। इनके वालिद खुलैद बिन असद अरब के अमीर तरीन इंसानों में से एक थे। इन्हीं दिनों में जंग हर्बुल फज्जार शुरू हुई। इस जंग में हज़रत खतीजा के वालिद शरीक हुए और दाई व अजल को लब्बैक कहा और जहाँ से रुखसत हो गए। ख़ानदानी पेशा तजारत था। बाप के मरने के बाद हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने भी कारोबार में दिलचस्पी लेनी शुरू कर दी। इन दिनों हज़रत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पाकीज़ा अखलाक की गवाही मक्का की हर गली कूचा दे रही थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अमीन के लक़ब से पुकारा जाता। हज़रत खतीजा की अकीदत नवाज निगाहें भी किसी ऐसे ही आला फ़र्द मुक़द्दस की जुस्तजू में थी। बसद अदब सामान तजारत मुल्क शाम ले जाने के लिए दरख्वास्त की। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा अबू तालिब के ज़रिए मामला तय पा गया। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा का ग़ुलाम मैसरा साथ भेजा। इस तजारत से पहले की निस्बत 2 गुना मुनाफा हुआ। वापसी पे ग़ुलाम मैसरा के कहने पे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत खतीजा को मिलने के लिए गए ताकि नफ़ा के बारे में बता सकें। ज़ोहर का वक्त था। हज़रत खतीजा दूसरी औरतों के हमरा बलाए खाना में बैठी थी। देखा कि हज़रत मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने ऊँट पर तशरीफ़ ला रहे हैं और 2 फरिश्ते इधर उधर साये किए हुए हैं। सुबहान अल्लाह। ये मशहूर कुन मंजर देख कर हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा हैरान हो गई। आपके साथी औरतें भी हैरान थी कि इस चिलचिलाती धूप में सिवाय आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर साया के और कहीं नहीं था। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने दरवाज़े पे इस्तकबाल किया और खुश आमदीद कहा तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़र शाम और तजारती मुनाफा से मुतल्लिक़ गुफ्तगू की। हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ईमानदारी और इखलाक से बहुत मुतासिर हुई और तयशुदा मुनाफा से दुगना मुनाफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पेश किया। इसी तरह जब मैसरा आया तो हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने बड़ी हैरानगी से कहा कि मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ऊपर साया था। तो वो बोला, मैंने शाम के सफ़र में बहुत कुछ देखा और सुना। जब भी हमारा काफ़िला चलता और धूप तेज़ होती तो 2 फरिश्ते आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया करते थे। मैसरा ने दौरान सफ़र बहुत सारे रूह परवर वाक़यात का जिक्र किया तो हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा को अपना वो ख्वाब याद आ गया और सोचने लगी, क्या मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी आखिर ज़मां है? फिर हज़रत खतीजा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने अपनी सही नफीसा के ज़रिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शादी का पैगाम भेजा और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ऐमा पाकर अकाबरीन ख़ानदान की मौजूदगी में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से निकाह हो गया और अपना सारा माल नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में डाल दिया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस तरह चाहें इस्तेमाल करें।
آپ حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس بے شمار باندیاں اور غلام تھے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت نے یہ گوارا نہ کیا کہ کوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت کرے۔ اس سعادت کو وہ خود سمیٹنا چاہتی تھیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا سارا کام وہ خود کرتی، امارات کا مزاج، دوسروں سے خدمت و ادب کروانا اور دوسروں سے اظہار قربانی طلب کرنا، لیکن جب کسی سے دلی محبت ہو جائے تو معاملہ الٹ ہو جاتا ہے۔ اور جب حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے نزول وحی کے بارے میں اپنی محبوب زوجہ محترمہ کو بتایا تو انہوں نے کہا بے شک آپ صلی اللہ علیہ وسلم سچ کہتے ہیں، اور جب اعلان نبوت فرمایا تو آپ فوراً ایمان لے آئیں۔ اور ایک مرتبہ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض گزار ہوئیں، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آپ کی خدمت میں حاضر ہوں تو مجھے بھی دکھائیے گا۔ چنانچہ جب حضرت جبرائیل علیہ السلام آئے، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، خدیجہ ادھر آؤ اور میری دائیں ران قریب بیٹھ کر دیکھ لیجئے۔ چنانچہ انہوں نے ایسا ہی کیا۔ آپ نے دریافت کیا، تم جبرائیل علیہ السلام کو دیکھ رہی ہو؟ عرض کیا ہاں۔ پھر آپ نے کہا بائیں طرف دیکھو، اور پھر سامنے کی طرف دکھایا۔ حضرت خدیجہ الکبریٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو دیکھتے ہی عرض کیا، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، یہ واقعی حضرت جبرائیل علیہ السلام ہے، شیطان ایسی صورت اختیار نہیں کر سکتا۔ پھر حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے چچا زاد بھائی ورقہ بن نوفل کے پاس گئیں، ان سے آپ کی تمام کیفیات بیان کیں، اور وہ بولے، خدائے قدوس کی قسم جن کے قبضے میں قدرت میں میری جان ہے، باخدا اگر تم ان باتوں میں سچی ہو تو سمجھ لو یہ وہی ناموس اکبر آئے تھے جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کے پاس آیا کرتے تھے۔ پھر ورقہ بن نوفل آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سر اقدس کو چوم لیا۔ اعلان نبوت کے 7ویں سال سعد نبوی میں کفار مکہ نے جب دیکھا کہ روز بروز مسلمانوں کی تعداد بڑھتی جا رہی ہے اور حضرت امیر حمزہ اور حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ جیسے بہادران ان قریش میں بھی دامن اسلام میں آ گئے ہیں، تو غیظ و غضب میں یہ لوگ آپے سے باہر ہو گئے، اور تمام سرداران قریش اور مکہ کے دوسرے کفار نے یہ اسکیم بنائی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور آپ کے خاندان کا مکمل بائیکاٹ کر دیا جائے، اور ان لوگوں کو کسی تنگ و تاریک جگہ پہ محصور کر کے ان کا دانہ پانی بند کر دیا جائے تاکہ یہ لوگ مکمل طور پر تباہ و برباد ہو جائیں۔ چنانچہ اس خوفناک تجویز کے مطابق تمام قبائل قریش نے آپس میں یہ معاہدہ کیا، جب تک بنی ہاشم کے خاندان والے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ قتل کے لیے ہمارے حوالے نہ کر دیں۔ کوئی شخص بنو ہاشم کے خاندان سے شادی بیاہ نہ کرے، کوئی شخص ان لوگوں کے ہاتھ کسی قسم کے سامان کی خرید و فروخت نہ کرے، کوئی شخص ان لوگوں سے میل جول، سلام و کلام اور ملاقات اور بات نہ کرے، کوئی شخص ان لوگوں کے پاس کھانے پینے کا کوئی سامان نہ جانے دے۔ منصور بن اکرمہ نے اس معاہدہ کو لکھا اور تمام سرداران قریش نے اس پر دستخط کر کے اس دستاویز کو کعبہ کے اندر آویزاں کر دیا۔ ابو طالب مجبوراً حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم اور دوسرے تمام خاندان والوں کو لے کر پہاڑ کی اس گھاٹی میں آئے جس کا نام شیب ابی طالب تھا، بنا گزین ہوئے۔ ابو لہب کے سوا خاندان بنو ہاشم کے کافروں نے بھی خاندانی حمیت و پاسداری کی بنا پر اس معاملے میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ساتھ دیا، اور سب کے سب پہاڑ کے اس تنگ و تاریک درہ میں محصور ہو کر قیدیوں کی زندگی بسر کرنے لگے۔ اور یہ 3 برس کا زمانہ اتنا سخت اور کٹھن گزرا کہ بنو ہاشم درخت کے پتے اور سوکھے چمڑے پکا پکا کر کھاتے تھے، اور ان کے بھوکے بچے پیاس کی شدت سے تڑپ تڑپ کر دن رات رویا کرتے تھے۔ سنگ دل اور ظالم کافروں نے ہر طرف پہرا بٹھا دیا تھا کہ کہیں سے بھی گھاٹی کے اندر دانہ پانی نہ جانے پائے۔ یہاں محصوری کے عرصہ میں حضرت خدیجہ الکبریٰ کی صحت بہت متاثر ہوئی، کیونکہ آپ نے ساری عمر آرام و راحت میں ملکہ کی طرح گزاری تھی۔ یہاں کی مشکلات نازک جسم برداشت نہ کر سکا، شدید بیمار پڑ گئی۔ پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے علاج دل جوئی میں کوئی کسر نہ اٹھا رکھی، مگر وقت معین آ گیا۔ رمضان المبارک 10 نبوی میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبوب زوجہ محترمہ نے اس دنیا سے منہ موڑ لیا اور اپنے رحیم و کریم شوہر اور امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے دم توڑ دیا۔ اس وقت حضرت خدیجہ الکبریٰ کی عمر 65 سال تھی۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سال کو عام الحزن یعنی غم کا سال قرار دیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنی محبوب بیوی کو قبر مبارک میں اتارنے کے لیے خود قبر میں اترے اور اپنے ہاتھوں سے اپنی غم گسار اور محبوب بیوی کو سپرد خاک کیا۔
اسی کے ساتھ ہمارا آج کا واقعہ اختتام پذیر ہوتا ہے۔ آپ کی دعاؤں کی طلبگار اور محبت کی منتظر رہوں گی۔ پڑھتے ہیں درود ابراہیمی۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔